अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंथनी ब्लिंकन के दौरा मिडल ईस्ट के मौके पे एक मर्तबा फिर से इजरायली डेलीगेशन कायरो पहुंच गया है इजिप्ट के अंदर, और वहां पे वो हॉस्टेजेस के रिलीज के हवाले से बातचीत करेंगे। नए सिरे से टॉक्स स्टार्ट होने जा रही हैं वहां पे, और इन टॉक्स के अंदर हमास की जो कंडीशंस हैं वो वही हैं जो कि पहले थी। यानी उन्होंने कहा हुआ है कि मुकम्मल सीज फायर चाहिए हमें, और जितने हम आपके प्रिजनर छोड़ेंगे, यानी रिमेनिंग आपके सारे के सारे जो सिविलियन प्रिजनर्स हैं, ख़ास तौर पर औरतें हैं, तो हम उनको छोड़ देते हैं, बदले में आप हमारे सारे प्रिजनर्स छोड़ दें। और जंगबंदी के लिए, मुकम्मल जंगबंदी के लिए उन्होंने ये ऑप्शन रखा हुआ है कि हम आपके सारे सोल्जर्स रिलीज़ कर देते हैं, बदले में आप अपनी जो फोर्सेस हैं उनको विथड्रॉ करें वहाँ से, गजा के अंदर से। अब पिछली मरतबा इसराइल ने ये डिमांड नहीं मानी थी, जिस वजह से टॉक्स कैंसिल हो गई थी, लेकिन अब दोबारा से टाइम्स ऑफ इसराइल कह रहा है कि हमारा डेलीगेशन वहाँ पर पहुँच गया है और वहाँ पे कायरो में बातचीत हो रही है। वो कहते हैं कि इजरायली डेलीगेशन इन कायरो फॉर न्यू हॉस्टेज टॉक्स, सोल्जर किल्ड इन गजा फाइटिंग। अच्छा, उसके बाद ये होता है कि जब ब्लिंकन रामल्ला पहुंचते हैं, वहां पर फ़लस्तीनी अथॉरिटी के सदर महमूद अब्बास से मुलाकात करने के लिए जब वो वहां पर पहुंचते हैं, तो बड़ी तादाद में वहां पर जो वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी हैं वो पहुंच जाते हैं प्रोटेस्ट करने के लिए रामल्ला में। और वो प्रोटेस्ट किसके अगेंस्ट कर रहे होते हैं? अमेरिका के अगेंस्ट। अमेरिका के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं कि ये क्यों आया है यहाँ पे, ही इज़ नॉट वेलकम हेयर। और इसके चलते उन्होंने बड़ी तादाद में वहाँ पर एक मुजाहरा करके दिखाया। इजरायली न्यूज़ आउटलेट द टाइम्स ऑफ इसराइल इसको रिपोर्ट कर रहा है कि पैलेस्टीनियंस प्रोटेस्ट अनवेलकम ब्लिंकन इन रमल्ला। तो वहाँ पर ये भी हुआ है, और मीटिंग अंदर जो हुई है महमूद अब्बास के दरमियान और एंथनी ब्लिंकन के दरमियान, वो कोई ज़्यादा बेहतर हुई नहीं है अकॉर्डिंग टू इसराइली मीडिया। उसमें चिल्लम चिल्लाई, एक दूसरे के ऊपर शाउटिंग, गुस्सा, ये सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं। इसकी वजह यह है कि महमूद अब्बास ने खरी खरी सुनाई है अमेरिका को। मतलब मुझे खुद भी ज़ाती तौर पर इतनी उम्मीद नहीं थी कि महमूद अब्बास इतना टफ स्टांस लेंगे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि वो भी खड़े हो गए यहाँ पे, और उन्होंने एक भरपूर स्टांस अपना जो है वो रखा ब्लिंकन के सामने। महमूद अब्बास ने कहा ब्लिंकन को कि जब तक हमारी स्टेट नहीं बनती तब तक ये मसले चलते रहेंगे। मैं कहूँगा एक तरह की हजीमत हुई है ब्लिंकन को, और कुछ नहीं हुआ, हजीमत हुई है उनकी। महमूद अब्बास ने कहा इनको, ब्लिंकन साहब को, कि देखिए हमारे जो फंड्स हैं, हमारे टैक्सेस के पैसे हैं ना, जो कि इजरायली कलेक्ट करके और हमें दे रहे होते हैं। आपको पहले बताया हुआ है ब्रॉडर व्यू के अंदर कि ये भी जुल्म वहाँ पर होता है कि वेस्ट बैंक पे कहने को फ़लस्तीनी इलाका है, लेकिन उसका जो इंतज़ाम है गवर्नेंस का, वो इतना भोंडे तरीके से रखा गया है कि उनकी टैक्सेस इजराइल कलेक्ट करके उनको देता है। ये भी यानी कि एक अजब सा उन्होंने, अमेरिकन ने और वेस्ट वालों ने एक ऑर्डर यहाँ पर बना के रखा हुआ है कि उनके पैसे भी इजराइल कंट्रोल करता है। तो इस बार जब जंग शुरू हुई है तो उनके पैसे दबा के बैठ गए हुए हैं, कई मिलियन डॉलर्स जो हैं उनके वेस्ट बैंक वालों के दबा के बैठे हुए हैं वहाँ पर, जिस वजह से वेस्ट बैंक वाले ज़रूरियात जो ज़िंदगी की चीज़ें हैं वेस्ट बैंक वालों के लिए वो नहीं ख़रीद पा रहे, उनके पास पैसे नहीं है, इजराइल रोक के बैठा हुआ है। तो महमूद अब्बास ने ब्लिंकन को कहा कि आप हमें क्या स्टेट दिलाने की बात करते हैं, फ़लस्तीनी स्टेट दिलवाएंगे आपको, जब आप हमारे पैसे नहीं रिलीज़ करवा पा रहे। जब पैसे नहीं रिलीज करवा पा रहे तो स्टेट की बात आप किस तरह से इजराइल के साथ करेंगे? वो कैसे मानेंगे आपकी बात? इतनी छोटी सी बात आपकी फंड्स वाली नहीं मान रहे और स्टेट की बात मान लेंगे। एक तरह से उन्होंने अमेरिका के किरदार पे ही सवालिया निशान लगा दिया है महमूद अब्बास ने। बड़ी तल्ख मीटिंग वहाँ पर हुई है। इजरायली न्यूज़ आउटलेट टाइम्स ऑफ इसराइल रिपोर्ट कर रहा है इस मीटिंग के हवाले से कि सोर्सेज से ब्लिंकन अब्बास मीटिंग वाज टेंस मार्क्ड बाय आर्ग्यूमेंट्स नहीं है, एज इसमें गुस्सा था इसके अंदर, शाउटिंग थी इसके अंदर। वो कहते हैं अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट, अब्बास आस्क्ड ब्लिंकन टू प्रेशर इजराइल टू रिलीज फ्रोजन पैलेस्टीनियन अथॉरिटी फंड्स। और इसमें ज़रा ये अल्फाज देखिए महमूद अब्बास के, इफ़ यू डू नॉट हैव द एबिलिटी टू रिलीज फंड्स। देखें कैसी शर्म दिला रहे हैं उनको। इफ़ यू डू नॉट हैव द एबिलिटी टू रिलीज फंड्स, हाउ विल यू हैव द एबिलिटी टू पुट प्रेशर ऑन इजराइल एंड अचीव पीस एंड अ पैलेस्टीनियन स्टेट। कितना एक लॉजिकल उनका आर्ग्यूमेंट है महमूद अब्बास का। और फिर वो कहते हैं कि ब्लिंकन देन रिपीटेड डिमांड्स दैट अब्बास अंडरटेक रिफॉर्म्स इन दी पैलेस्टीनियन अथॉरिटी, द रिपोर्ट सेज, और इधर उधर की बातें वो करने लगे। लेकिन ये बड़ा एक काम का नुक्ता उन्होंने उठाया। अच्छा, आपको साथ में ये भी बता दूं कि बहुत सारे वेस्टर्न न्यूज़ आउटलेट्स को मैं देख रहा हूँ और इजरायली न्यूज़ आउटलेट्स को भी, जो कि इस तरह की खबरें लगा रहे हैं कि जंग के बावजूद सऊदी अरब राज़ी है हमारे साथ नॉर्मलाइजेशन करने के लिए।
بہت سارے ویسٹرن نیوز آؤٹلیٹس جو ہیں وہ لگا رہے ہیں اس طرح کی خبریں. اصل میں بلنکن کی میٹنگ ہوئی ہے نا محمد بن سلمان سے ولی عہد سے, تو اس کے بعد اس طرح کی خبریں لگنا شروع ہو گئی ہیں. لیکن یہ ساری کی ساری خبریں میں آپ کو پہلے سے بتا دوں آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہیں. یہ ساری خبریں بہت سارے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں, بیوقوف قسم کے یوٹیوبرس آپ کو ملیں گے بہت سارے, اور سوشل میڈیا کے بہت سارے اور بھی جو پلیٹ فارمز ہیں, بیوقوف قسم کے لوگ یعنی لگے ہوئے ہیں سعودی عرب پہ تنقید کرنے کے لیے. کانٹیکسٹ بتا نہیں رہے, ایسے ہی منہ اٹھا کے وہ چپڑ چپڑ کر رہے ہیں کہ دیکھو سعودی عرب نے یہ کر دیا وہ کر دیا. بھائی کانٹیکسٹ دیکھو پہلے, وہ کہہ کیا رہے ہیں پہلے وہ دیکھو, پوری بات سناؤ لوگوں کو, آدھی بات مت سناؤ. پوری بات یہ ہے سعودیز نے ایک لالی پاپ دی ہے اصل میں امریکنز کو کہ آپ نارملائزیشن چاہتے ہیں نا ہماری اور ان کی, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن پہلے اسٹیٹ بناؤ. یہ بھی سوشل میڈیا کے انفلوئنسرز کو بتانی چاہیے. سعودی نے کنڈیشن لگائی ہوئی, پرانا ان کا نیریٹو وہی ہے پہلے والا, پہلے آپ اسٹیٹ بناؤ, اسٹیبلش کرو فلسطینی ریاست, پھر نارملائزیشن کریں گے. پوری بات یہ ہے. ویسٹرن میڈیا میں آدھی ہیڈ لائن لگی تو یہ بھی لگ گئے اس کو سچ مان کے کہ نہیں یہ جو ہے ایسا ہی ہے, بس جیسے وہ بول رہے ہیں رپورٹ کر رہے ہیں ویسٹرن میڈیا والے, اسی طرح کے فیکٹس ہیں. لیکن اٹس ناٹ لائک دیٹ. وہاں پر کنڈیشنل ایک بات کی ہے انہوں نے. ٹائمز آف اسرائیل آپ کو دکھاتا ہوں. میرے پروگرام کا ایک فارمیٹ ہوتا ہے کہ میں ہمیشہ ریفرنس ضرور لگاتا ہوں, اور وہ بھی کریڈیبل ریفرنس لگاتا ہوں تاکہ آپ کو معاملہ سمجھنے میں آسانی ہو. اسرائیلی نیوز آؤٹ لیٹ میں آپ کو دکھاتا ہوں. ٹائمز آف اسرائیل. سعودی انوائس سیز کنگڈم ایبسولوٹلی اسٹل اوپن ٹو نارملائز ڈیل ود اسرائیل. اب ہیڈ لائن آپ نے پڑھی, دیکھیے کتنی, یعنی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یار یہ تو بڑی زیادتی کی بات کر رہا ہے سعودی عرب, لیکن ذرا نیچے دیکھیے. بٹ پرنس خالد بن بندر, ریاض ایمبیسیڈر ٹو یو کے, ٹیلز بی بی سی ties can only be formed if a Palestinian state is established after Blinken says clear interest remains. یہ ہے اصل میں پوری بات کہ پہلے بناؤ, اسٹیٹ بناؤ, پھر نارملائز کریں گے, ایسے نہیں کریں گے. تو اس میں کیا غلط کہہ رہے ہیں وہ؟ اگر ایک فلسطینی ریاست ایسی بن جاتی ہے جس پہ سارے فلسطینی متفق ہیں تو پھر مسئلہ کیا ہے, پھڈا کیا ہے اس کے بعد پھر؟ یہ اصل میں سعودی کا آج کا نہیں پرانا اسٹانس ہے, بہت کئی سال پرانا اسٹانس ہے ان کا, اور یہ شروعاتی طور سے لے کے ایسے ہی سلیوشن کے قائل ہیں کہ یہاں پہ ایک فلسطینی آزاد سوورن فلسطینی ریاست ہونی چاہیے, مکمل طور پر سوورن, جس کے پاس اپنی سیکیورٹی, اپنا سارا کچھ ان کا اپنا ہو. تو آج بھی انہوں نے اسی پہ بات چیت کی ہے, تو میرے خیال سے اس کو زیادہ ایشو بنانے کی ضرورت نہیں ہے. سعودیز نے پرنسپلی ٹھیک بات کی ہوئی ہے وہاں پہ. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو کائرو کے اندر, قاہرہ میں جو ٹاکس ہو رہی ہیں اسرائیلیوں کی اور فلسطینیوں کی, ذرا دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا نیگوسیشنز ہوتی ہیں, کیا بات چیت ہوتی ہے. لیکن پچھلے جو 6-7 روز کا سیز فائر تھا, تب سے لے کے آج تک اسرائیل کو کوئی ملٹری کامیابی حاصل نہیں ہوئی. اسرائیل نے پچھلی سیز فائر توڑ دی تھی. اسرائیل نے کہا تھا کہ اب جب بھی بات ہوگی گولیوں کی گھنگھناہٹ میں بات چیت ہوگی, تو وہ گولیوں کی گھنگھناہٹ میں بات چیت ہوئی نہیں, کوئی ٹاکس نہیں ہوئے اس کے بعد. مطلب ہوتے تھے, فلاپ ہو جاتے تھے, 1-2 روز کے بعد ہی فلاپ ہو جاتے تھے. کوئی کنکریٹ قسم کی آؤٹ کم اسرائیل کو ملی نہیں ہے جو وہ دیکھ رہے تھے. ان کو لگ رہا تھا کہ شاید کوئی ہم ہوسٹیجز بازیاب کرا لیں, لیکن کچھ بھی نہیں ہوا ہے. لہذا دیکھتے ہیں کہ اس بار یہ جو اینتھنی بلنکن کے دورے کے بعد بات چیت ہو رہی ہے, اس میں دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کی جانب سے کیا کنڈیشنز لگائی جاتی ہیں, اور اس کی آؤٹ کم دیکھتے ہیں کہ کیا سامنے آتے ہیں.